बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बिल आखिर अफगान तालिबान की सारी अकड़ निकाल दी है। जो कल तक कह रहे थे जी कि ये बगराम एयरबेस, ये यहाँ पे $7 अरब का असला, ये हमारा माल गनीमत है, हमने दुनिया की सुपर पावर को शिकस्त दी है, ये किया वो किया। लेकिन नाज़रीन, सिर्फ डॉलर रुकने बंद हुए हैं तो उसके साथ ही इनका जिहाद और जो ड्रामा था वो सारे का सारा पूरे का पूरा प्रोग्राम जो है बढ़ गया। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है, बगराम एयरबेस जो है अमेरिका के हवाले कर दिया गया है। अमेरिकी जो तैयारे हैं, कार्गो तैयारे, उनकी लैंडिंग हुई है बगराम एयरबेस के ऊपर। CIA के चीफ के वहां पे उतरने की खबरें हैं। आखिर ये मामला क्या और किस तरफ जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि जब ये अमेरिका ने इनकी इमदाद बंद नहीं की थी, $40 मिलियन जो है इनको वीकली आ रहा था अफगानियों की मदद के लिए। लेकिन नाज़रीन, वो अफगानियों की मदद के बजाय जो है वो दहशतगर्द ग्रुपों को तकसीम किया जाता था अफगान हुकूमत की जानिब से, जो तालिबान की हुकूमत है, और इसीलिए दहशतगर्दी जो है वो मजबूत से मजबूत तर हो रही थी। अब नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन इनके लिए हुई जब अमेरिका ने इनकी इमदादी जो है वो रकूम वो बंद कर दी। अमेरिका की जानिब से इमदाद का बंद किया जाना था कि नाज़रीन बहुत ही हालात ख़राब हो गए। तो नाज़रीन, अब जैसे ही अमरीकी सदर की जानिब से वो इमदादी जो पैकेज है वो बंद किया गया, तो साथ ही कुछ टाइम तो ये बढ़के मारते रहे, लेकिन उसके बाद अब ये घुटनों पे आ चुके हैं। पहले आपको पता है कि ज़ल्मे खलीलजाद जब अफगानिस्तान में आया है अमरीका के एक खुसूसी वफ्द के साथ और अमरीकी कैदियों को छुड़वा के लेके गया। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन, ये ऐसी है कि जिसने यूं कह लीजिए कि सारी की सारी इनकी जो प्लानिंग है उसको मलियामेट कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ज़ल्मे खलीलजाद को भी इन्होंने ये कहा था कि आप हमारी इमदादी सामान बहाल करवाएं, बगराम एयरबेस क्या, आप जो जो हमें कहेंगे वो हम आपको पेश कर देंगे। तो नाज़रीन, वैसे भी आपको पता है अफगानियों के बारे में ये बात मशहूर है कि ये मतलब की खातिर ये डॉलरों के लिए अपना सब कुछ बेच देते हैं। अब जो खबर आ रही है वो ये है कि बगराम एयरबेस अमली तौर पर अमेरिका के हवाले कर दी गई है। जी हाँ नाज़रीन, कुछ मुकामी ज़राए से खबरें आ रही हैं कि जो C-17 इनके जंगी जहाज़ है, यानी कार्गो जहाज़ हैं, वो इस वक्त बगराम एयरबेस के ऊपर लैंड हुए हैं। नाज़रीन, ये C-17 जो है ये इनके जदीद तरीन कार्गो हैं, जो कि अमेरिका के कार्गो, आपको पता है, याद होगा कि जब अफगानिस्तान से अमेरिका गया तो इन्हीं जहाज़ों के साथ, इनके पहियों के साथ अफगानी जो हैं वो लटक कर अमेरिका जाने की कोशिश कर रहे थे और उसमें कई जो है वो आसमान से गिरे और फिर जो है वो गिर कर नीचे वो हलाक हुए। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि बगराम एयरबेस के ऊपर ये C-17 जो कार्गो तैयारे हैं ये उतरे हैं और उनसे जो मिलिट्री इक्विपमेंट है और मजीद जो मिलिट्री जो वेपन्स हैं वो निकाले जा रही हैं। वैसे तो बड़ी तादाद में यहाँ पे ऑलरेडी भी मौजूद है, लेकिन अब जो है वो जदीद तरीन हथियार अमेरिका जो है वो वहाँ पे लगा रहा है। बगराम एयरबेस के ऊपर नाज़रीन दोबारा से अमेरिका का कंट्रोल जो है वो हो चुका है। दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि ये भी एक मुकामी ज़राए से खबर आ रही है कि एक और तैयारा वहाँ पे उतरा है और मुमकिन तौर पे, बल्कि ज़्यादा चांस ये है कि उसमें CIA का जो चीफ है अमरीकी खुफिया एजेंसी का, वो भी उसमें पहुँचा है वहाँ पे। नाज़रीन, ये जो $7 अरब का असला है ये अमली तौर पर अमरीका के पास पहुँच जाएगा। अब या तो अमरीका की जानिब से अब खित्ते के अंदर जो बड़ी गेम खेलने की प्लानिंग की जा रही है वो अमेरिका के खिलाफ चाइना के खिलाफ तो अमेरिका जो है वो कुछ करने के काबिल ही नहीं रहा, क्योंकि उन्होंने इनको इतने ज़्यादा झटके दिए हैं, इतने ज़्यादा झटके दिए हैं कि आप सोच में पड़ जाए। आप अंदाज़ा लगाइए कि जब से चाइना ने एक्स्ट्रा 34% टैरिफ आयद किया है तो तब से लेकर अभी तक $9 ट्रिलियन के नाज़रीन $9 ट्रिलियन का अमेरिका को नुकसान उठाना पड़ चुका है जब से डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठाया है। तो तब से लेकर $9 ट्रिलियन। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि जो अमेरिका ने इसके अंदर जंग लड़ी है 20 साल, उसके बाद इराक के अंदर जो जंग लड़ी, उसमें भी इतना नुकसान नहीं अमेरिका को हुआ जितना चाइना ने
یہ ٹرمپ کے اقتدار سنبھالنے سے لے کر ابھی تک ان کو نقصان پہنچا ہے۔ تو چائنا کے ساتھ تو آپ بھول جائیں کہ امریکہ کوئی پنگا بازی کرے گا یا امریکہ اس کے ساتھ جنگ لڑے گا۔ اس کو اندازہ ہو چکا ہے کہ میرے معاملات جو ہیں وہ اس طرح کے نہیں ہیں کہ میں اتنی بڑی طاقتوں کے ساتھ وہ لڑ سکوں، اور ممکنہ طور پہ ناظرین اب یہ خطرے کی گھنٹیاں پاکستان کے لیے ہو سکتی ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر اگر اسلامک ورلڈ میں کوئی طاقت ہے، یعنی جو ایٹمی طاقت ہے، تو وہ پاکستان ہے۔ پاکستان کے خلاف یہ حالیہ جو دہشت گردانہ کارروائیاں شروع ہوئی ہیں، جس میں یہ BLA، BLF، TTP اور دیگر جو داعش، القاعدہ کی جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، یہ پاکستان کے اوپر حملے کر رہی ہیں۔ اب پاکستان کے اوپر یہ حملوں کے اندر جو یکدم اضافہ ہوا ہے، اس کے پیچھے بھی ایک بڑی گیم پلان ہے، اور گیم پلان یہ ہے کہ پاکستان کو اس حد تک ڈیسٹیبلائز کیا جائے کہ پاکستان کے کوئی ایٹمی راز جو ہیں وہ اندر کھاتے کو پیسہ خرچ کر کے تو وہ اگلوائے جائیں، اور وہ ایٹمی راز جیسے لیک ہوں تو پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو غیر تسلی بخش اور پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کو غیر محفوظ قرار دیتے ہوئے امریکہ پاکستان کے اوپر دھاوا بولے۔ تو یہ ناظرین اس وقت پلاننگ چل رہی ہے انٹرنیشنل سطح پہ، اور ممکنہ طور پہ ناظرین اسی لیے امریکہ جو ہے وہ بگرام ایئر بیس کو واپس لینا چاہتا تھا۔ کیا تو یہ رہا جی کہ جہاں پہ ایٹمی میزائل بنتے ہیں چائنا کے، وہ یہاں سے 100 کلومیٹر دور ہے، اور ہم اس کے اوپر نظر رکھنے کے لیے بگرام ایئر بیس ہمیں واپس چاہیے، لیکن ناظرین حقیقت کچھ اور ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ ایران کے اور امریکہ کے معاملات، اس کے بعد ترکی، میں نے آپ کو بتایا تھا 3 بڑے ملک ہیں جو اس وقت فوجی لحاظ سے اسلامک کنٹریز کے اندر سٹرونگ ہے۔ اس میں ایک ترکی ہے، اور اس کے بعد ناظرین ایران ہے، اور پھر ہے پاکستان۔ یہ تمام تر جو ممالک ہیں، ان میں اگر دیکھا جائے تو ترکی جو ہے وہ اب جس طرح سے رجب طیب اردوان کے خلاف وہاں پہ ان کے اکرم امام اوغلو کے جو حامی ہیں، اس کے بعد وہاں پہ اتنے بڑے پیمانے پہ مظاہرے ہونا شروع ہوئے، یعنی کہ وہاں پہ رجیم چینج منصوبہ، اس کے بعد بہت بڑے پیمانے پہ انہوں نے ایران کے اندر رجیم چینج کی کوشش کی، لیکن وہاں پہ ان کی دال نہیں گلی، تو اب ان کی جانب سے دھمکیاں دی جا رہی کہ ہم حملہ کریں گے، تو اس کو کمزور کریں گے، ترکی کو کمزور کریں گے، اور اب باری پاکستان کی ممکنہ طور پہ آذین آ سکتی ہے۔ اور امریکہ کا یہاں پہ موجود ہونا یہ ڈیفینیٹلی یہ بہتر نہیں ہے پاکستان کے لیے اور خطے کے لیے بھی۔ اب جو 2 دن پہلے امریکہ کی 18 ایجنسیوں نے ایک رپورٹ دی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ TTP جو دہشت گرد تنظیم ہے وہ امریکہ کے لیے خطرات ہے۔ اب ممکنہ طور پہ اسی کو بہانہ بنا کر امریکہ خطے کے اندر قدم رکھنے جا رہا ہے کہ جی یہ تمام تر جو تنظیمیں، یہ TTP دہشت گرد تنظیم ہے، یہ امریکہ کے لیے خطرہ ہے، تو ان کے خلاف جنگ کے لیے ہم یہاں پہ موجود ہیں، اور اس میں پاکستان کو استعمال کیا جا سکتا ہے کہ جی ٹھیک ہے تم ان کے خلاف وہاں پہ کارروائی کرو، ہم یہاں سے کرواتے ہیں۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ افغان طالبان نے بھی یہ کہا تھا کہ جی ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ کے خلاف کچھ نہیں کریں گے، یہ تو پاکستان کے لیے ہے، آپ کے لیے تو نہیں ہے، یہ کافروں کے لیے نہیں، مسلمانوں کے لیے ہم نے رکھی ہوئی ہے یہ دہشت گرد تنظیم۔ تو یہ ناظرین ان کی اصل حقیقت ہے۔ اب جو امریکہ کی جانب سے وہاں پہ قدم رکھ دیے گئے ہیں، تو آنے والے دنوں میں آپ کو پکچر کلیئر ہو جائے گی کہ آخر امریکہ کے یہاں آنے کے مقاصد کیا ہے، لیکن کو بہت ساری پاسبلٹیز ڈیفینیٹلی ہیں۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔